55, 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद। मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। फाउंडेशन की तरफ से 1000 रुपये नकद देकर इससे नाम खरीदने का ऐलान किया है। इससे नाम का तय किया। डॉक्टर अशफाक अहमद साहब एमएससी कॉलेज शोबे हुकूक फारसी के सदर रहे हैं। सल्लू अलैहि आपका नातिया मजमूआ रहा है। शादी अल्हम्दुलिल्लाह अलैह का उनके ही अशार पढ़कर मैं आपको रहमत देता हूँ। तशरीफ लाएं खुतबा सहारत के लिए डॉक्टर अशफाक अहमद साहब बलगुल्लाह के कमाली तशफ़्फ़ुत गुजा के कमाली असना जरूरियों के साथ ही सल्लू अलैहि फरमाते हैं या साहिबुल जमाल वया सय्यदुल बशर, या साहिबुल जमाल वया सय्यदुल बशर क्यों वजीका मुदीर लक़द मक़बूल कमर ला यतमस्सलाम कमा काना तो ला यतमस्सलाम कमा काना तो वारस खुदा हुजूर तू ही तीसरा मुख्तसर डॉक्टर अशफाक अहमद साहब। मेहमान मोहतरम जनाब मोहम्मद अहमद फैमी साहब, प्रोफेसर अब्दुल सिद्दीकी साहब, मैं उमूमन इसकी दीनी मजहबी इस्लामी सदारत से बहुत गुरेज करता हूँ। बड़ी घबराहट होती है जैसे थोड़ा सदारत करने एक मजीद सिद्दीकी और ख्याल अंसारी साहब का दराजा था एक पूरा सदारत में घबराहट इसलिए होती है मुझको कि मुझसे पहले जितने भी मुदर्रिस आते हैं वो सब वो बातें कह जाते हैं जो मैं सोच रहा हूँ, लेकिन बचता ही नहीं। अब देखिए जनाब करीब सालार हैं 10 अल्फाज थे, हर बात को मुकम्मल तफसील बयान कर दिया जो चुनाई फिर कह गए कुछ थोड़ी और चीजें हमारे ईमान ने पूरी कर दी। अब कुछ बचा ही नहीं तो क्या होगा। एक बात मैं कहना चाहूँगा शुरुआत में मुंतजमिन से कि पहले सब लोग बोलने की याद दी जाए ताकि अपनी बात निकाले तारीख क्या है। अब मैं पूरे जब से किताब लेकर गए जिंदगी का मैं ऐसी जब क्या बोलना है तो क्या कहना है क्या करना है सब पूरी तैयारी करके जब ये बोलूँगा बैठे वहाँ और मैं आप सुन रहा हूँ तो सिद्दीकी साहब सब कह गए, सरदार साहब सब कुछ कह गए और आगे कुछ कसर रह गई थी मेहमान ने पूरी कर दी। अब मेरे बच्चे में कहूँ तो क्या इसलिए मेरी दरख्वास्त है कि पहले मेहमान को या कहीं खुतबा देने वाले के साथ में पहले बात किया जाए तो मैं अपनी कुछ बात कह रहा हूँ। अब एक बात तो सिर्फ कहना चाहूँगा कि सिद्दीकी साहब ने वाक़या बयान किया हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत अबू हुरैरा कि उन्होंने कोई मदीने नबी में ऐलान किया कि इसका कलमा पढ़ के जन्नती हो गया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको रोका। तो मैं ये चाहता हूँ कि अगर ये 10 अहबाब ने बयान किए सिद्दीकी साहब, अगर ऐसी कुछ अहबाब में ऐसे कुछ वाक़या और शामिल कर दिए जाते तो एक उसकी मिसाल हो जाती, वजाहत हो जाती कि अखलाकियात क्या है, सियासत क्या है, सखावत क्या है, तहजीब क्या है। अगर ऐसी कुछ मिसालें और कुछ शामिल कर दी जाती तो समझ के और रोशन हो जाती। अगर आइंदा पब्लिक को तो सिद्दीकी वाली बात ख्याल रखे कि जितने अहबाब बयान किए उसमें इसकी कुछ सखावत तो सखावत जो साहबा ने अहले बैत ने उसकी 2-4 मिसालें दे देते हैं। जो अखलाक आपने घर में उर्दू सल्लल्लाहु बताए वादे के साथ अज़वाज तहरा के साथ जो सलूक था उनका उसकी कुछ मिसालें दे देते हैं। जैसे ये कि बहुत आप तो बोलते लोग क्या घर में बैठते थे और ख़वातीन अज़वाज तहरा सब्जी बनाते रहते सब्जी बैठ के सब्जी तोड़ लेते कहाँ बनाते तो सब ऐसे छोटे मिसालें पेश कर देते हैं तो सब आपकी वाजियत लौट जा रहे हैं।
باقی میں بچا نہیں کیا سر دوبارہ بات ہوگا صدیقی صاحب کو اور ایک اور آئندہ بھی کوشش یہ جاری رکھیں بہت اچھا کام اچھا قبول کریں آمین. جناب صدر کے خطبے کے دوران وہ اعلانات آئے ہیں اسپیس کنسلٹنٹ یہ شہر مالیگاؤں میں تعلیم اور نافیات کا عمل ہے. جاوید انجینئر صاحب نے 1,000 روپے سے اعلان کیا ہے. اسی طریقے سے ٹاپسن ریڈی میڈ شو روم کے آئے محمد شریف صاحب نے 1,000 روپے کا اعلان کیا ہے. ان دونوں افراد کا خدمت کرتی ہے شکریہ ادا کرتی ہے. ہمارے مسجد میں ہم حسین شفیع ہمارے ساتھ تشریف لائے ہیں. ادارے کی جانب سے اپنی جگہ پڑھنے کی جانب سے کام کیا جاتا ہے. میں اس کا شکریہ گزارش کرتا ہوں ہماری کمیٹی کے ضلع کمیٹی کے سیکرٹری جناب ایوب رحمانی صاحب تشریف لائیں اور اس تقریب کے اہتمام کریں شکریہ کا اعلان کریں. میں دعا کرتا ہوں کہ اس کتاب کا ایڈیشن آئے اس کی بات سے ہم لوگ بھی صحیح ہے. انجمن ترقی اردو انتشار والے ہوں گے سب ترقی اور سی سی آئی کے جو ممبران ہیں وہ تمام رک جائیں گے. باقی لوگ جو ہے وہ شکریہ ادا ہونے کے بعد جانے کی کوئی اجازت. سب سے پہلے اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس کے کرم و احسان سے آج کا یہ پروگرام جو ہے انتہائی منفرد انداز میں اپنی منزل کو پہنچا. یہ احترام نہیں ہے جیسا کہ ہمارے دیش نے اعلان کیا ہے کہ اگلا سیشن انشاءاللہ جو ہے جرمان شریف میں رہے گا. اور اللہ کے بعد میں آج کے پروگرام کے صدر موصوف محترم جناب ڈاکٹر اشفاق الدین صاحب کا بےحد مشکور ہوں. انجمن ترقی اور سی سی آئی کی طرف سے میں ان کا جو ہے شکرگزار و احسان مند ہوں. صدیقی سر کے تمام فیملی مقام کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اسی طرح قریب اتنی خطبے سے لیے آئے محترم محمد احمد نعیمی صاحب کافی طویل سفر کر کے آئے اور بےحد مصروفیت کے باوجود صدیقی سر کی شخصیت اور کتاب کے عنوان کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے یہاں پر آئے اپنی قیمتی مشوروں سے نوازا خطبہ کیا. میں ان کا بھی جو ہے دونوں آراموں کی طرف سے صدیقی سر کی فیملی کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جلواؤں سے آئے ہوئے محترم جناب عبدالقدیر سالار صاحب اپنے دوستوں کے ساتھ آئے میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اسی طرح اس کتاب کے رونمائی کے لیے ابتدا کی محترم جناب شاہد نبی بھٹو صاحب نوجوان ہیں اور کافی امیدیں ہیں ایسے ان سے آنے والی مستقبل کے لیے رہنمائی فرمائیں گے. میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اسی طریقے سے محمد مصطفیٰ بشیر نبی صاحب جنہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. دونوں ہمارے اور صدیقی سر کی فیملی کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں. شفیق صاحب میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اسی طرح آخری ملک صاحب سے اہم آپ تمام سامنے جو ہمارے عواموں کو جلا دینے والی بہت بڑی طاقت ثابت ہوئی ہے. موجودہ خوش رہا فضلی رہا اس کے باوجود آپ طویل وقت تک انتہائی ادب و احترام سے اس مجلس کے تقدس کو سمجھتے ہوئے یہاں پر جو بیٹھے ہیں میں تمامی حضرات کا شکریہ کرتا ہوں. جن اداروں نے جن افراد نے کتاب کے لیے اپنے جیب میں جو کھولے ہیں اللہ تعالیٰ کو برکت دے ان کی روزی میں. اور اسی طرح جن لوگوں نے جیسے خاص طور پہ کمیٹی اس کے ذمہ نے ہمیں یہاں پر وقت دیا آنے کے لیے جو یہ فنکشن کی جگہ فراہم کی میں تمام کمیٹی کے ذمہ داروں کو شکریہ ادا کرتا ہوں. اور پرنٹنگ کے معاملے میں جن افراد نے مختلف شکلوں میں تعاون کیا ہے اپنی محنت دکھائی ہے اپنے ہنر کو مظاہرہ کیا ہے میں سب کی طرف سے جو ہے ایک بار جو ہے پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. اس امید کے ساتھ کہ نہ صرف جلگاؤں ڈسٹرکٹ میں ایک اور ایسا ہی پروگرام ہو بلکہ ریاست کے جو دوسرے صوبے بنتے ہیں وہاں سے بھی اگر کوئی پروپوزل آئے تو انشاءاللہ پوری ٹیم ہم جانے کے لیے تیار ہے شہر میں
और इस किताब को हर घर तक पहुंचाने के लिए आप आए करते हैं उसके बाबत में आगे का सबका बेहद शुक्रिया और सदर मंसूर की इजाजत से, ठीक है सर साहब जी साहब, उनकी इजाजत से आज की ये मजलिस जो है अगली मजलिस आके जो मंजूरी जाएंगे। अल्लाह मैं सदर की हिजरा कमेटी की जानिब से अयूब रहमानी साहब का शुक्रिया करता हूँ और नाज़िम तकरीब का भी यहाँ पे शुक्रिया करता हूँ। रब का शुक्रिया, सबका शुक्रिया। अभी ADT हाई स्कूल में अदारे नस्री अदब की माहाना की नशिश भी नकीद की जा रही है। मैं माता चाहता हूँ और इंडिया का भूकंप फंड के दूसरा मौजूद मोहतरम और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।